मजीद खबरनामे से आगाह करते हुए आपको बताते चले, लाहौर कैंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और बॉर्डर पट्टी पर वाक़िया पठाना गांव की सियासी और समाजी शख्सियत सरदार अरफानुल्लाह सद्दू ने मीडिया के नुमाइंदों से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पंजाब की आवाम के लिए वो कर दिखाया जो कोई ना कर सका। वज़ीर आला पंजाब के कामयाब मंसूबों पर इन्हें मुबारकबाद दी और खराज तासीन पेश किया। सरदार अरफानुल्लाह सद्दू ने मजीद गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, जानते हैं अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। तुमने जब भी पुकारा हमें वतन, तेरे गुलशन को फिर से सजाएंगे हम। तुमने जब भी पुकारा हमें वतन, तेरे गुलशन को फिर से सजाएंगे हम। तेरी तारीकियों में उजाले भरे, तेरी महरूमियों को मिटा कर चले। जो भी वादा किया हमने पूरा किया। लाहौर कैंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और बॉर्डर पट्टी पर वाक़या पठाना गांव की जानी मानी सियासी व समाजी शख्सियत सरदार अरफानुल्लाह सद्दू ने मीडिया के नुमाइंदों से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने पंजाब के अवाम के लिए वो कर दिखाया जो कोई न कर सका। वज़ीर आला पंजाब के कामयाब मंसूबों पर उन्हें मुबारकबाद पेश की और खराज तहसीन पेश किया। सरदार अरफानुल्लाह सद्दू ने कहा, पंजाब भर से मंशियात फरोशों, कब्जा माफिया और पंजाब को असला से पाक करना, खवातीन की असमत दरी करने वाले अफराद को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना और फिर मुल्क दुश्मन अफराद का डट कर मुकाबला करना, ऐसी बाहिम्मत दलेर बाप की बहादुर बेटी को सलाम पेश करता हूँ। सरदार अरफानुल्लाह ने कहा, NA 120 और PP 154 के अवाम को मुश्किलात और अंधेरों से निजात दिलाने पर MNA सरदार एयाज सादिक, MPA गुलाम हबीब अवान और सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट को खराज तहसीन पेश करता हूँ। सीनियर लीगी रहनुमा सरदार अरफानुल्लाह सद्दू ने मजीद गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारी जो कारकर्दगी है हमारे MPA साहब की, गुलाम हबीब अवान MPA 154 और सरदार एयाज सादिक साहब MNA 120, तो इस लिहाज से आज एक खुशकिस्मती हैं कि गुलाम हबीब अवान साहब के पॉलिटिकल सेक्रेटरी नवीद अवान साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं और दूसरा हमारे चीफ सदारती कोऑर्डिनेटर यूथ विंग के और किसान विंग लाहौर के जनरल सेक्रेटरी, डिवीज़न के जनरल सेक्रेटरी अली असगर संधू साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। और इसके अलावा नून लीग के आज हमारे यहाँ पे वर्कर और पुराने दरीना साथी जो हैं, सूफी मंजूर अली साहब, माशा मानत अली साहब, अकबर नंबरदार साहब और हाजी सैफ खोखर साहब और दीगर हजरात भी आज यहाँ पे मौजूद हैं। तो हम इस लिहाज से ये कहेंगे कि हिस्ट्री मेकिंग काम हमारे हल्के में शुरू हो चुके हैं। तो इस पे हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें और उसके बाद अपने MPA साहब का और अपने MNA साहब का जितना शुक्रिया अदा करें वो कम है। हमारा दरीना एक मसला था तालीम का कि मैट्रिक के बाद हमारी जो बच्चियाँ थी ना, इस दूर दराज इलाके से शहरों में पढ़ने के लिए बहुत मुश्किल था उनके लिए FA करना, BA करना। तो एक ये मसला था हमारा। दूसरा हमारा बिजली का मसला था यहाँ पे बड़ा दरीना कि बिजली की लोड शेडिंग बहुत थी, लाइनें ख़राब थी, खस्ता हाल थी लाइनें। और एक दफ़ा अगर बारिश या तूफ़ान आता था तो लाइट चली जाती थी और 4-4 दिन भी लाइट नहीं आती थी। ये मसला था। तीसरा नंबर जो यहाँ पे जितना भी ढांचा है सड़कों का, कम्युनिकेशन जो गैप है ये बहुत बड़ा था। गुज़श्ता 25 साल से हमारी सड़कें टूटी हुई थी, जो हमारी सड़कें नहीं बन रही थी, हमारा स्कूल अपग्रेड नहीं हो रहा था। यहाँ पे नया स्टेडियम जो एक बड़ा हमारे पास 22 एकड़ जगह पड़ी हुई है, वहाँ पे कोई इनिशिएटिव नहीं लिया जा रहा था स्टेडियम बनाने के लिए वो। और बिजली का जो काम है और सड़कों का जो काम है, प्लस जो गलियों का मामला है PCC करने वाला, ये बड़ा मामला था। गलियाँ बड़ी ख़राब थी गांव की, इनको अपग्रेड किया जाना चाहिए था। तो इन सब मामलों को एड्रेस किया है हमारे मौजूद MNA साहब ने, हमारे MPA साहब ने, अलावा से गुलाम हबीब अवान साहब ने और सरदार एयाज सादिक साहब ने हमसे वादा किया है। बल्कि वादा क्या किया है, वादा वो जो भी कर रहे हैं वो पूरा कर रहे हैं। तो ट्रांसपोर्ट का आखिरी हमारे साथ जो मामला है, ये सड़कें बनने के बाद इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे लाहौर से लेके गांव पठाना तक ट्रांसपोर्ट भी चलाई जाएगी। जी, मैं इससे पहले जमात इस्लामी में मेरी वाबस्तगी थी जमात इस्लामी से। तो हमारे दोस्त चौधरी अली असगर संधू साहब, नवीद अवान साहब और दीगर हजरात हैं, जिनमें ख़ास तौर पे अली असगर संधू साहब, इन्होंने हमें बड़ा मोटिवेट किया
اور موٹیویٹ کرنے کے بعد میں نے جو دیکھا کہ مسلم لیگ کا جو پلس پوائنٹ ہے نا، جو ترقیاتی جتنے بھی کام ہیں وہ ہمیشہ مسلم لیگ نون نے کیے ہیں. یہ نہ تو پیپلز پارٹی کر سکی، نہ پی ٹی آئی اپنے دور میں کروا سکی. اس میں میگا پروجیکٹ لگا لیں یا دیہاتوں میں کام لگا لیں یا کھیت سے منڈیوں تک سڑکوں کا کام، یہ ہمیشہ مسلم لیگ کے دور میں ہوا ہے. اور جو خوشحالی آئی ہے ملک پاکستان میں ہمیشہ مسلم لیگ نون کے دور میں آئی ہے. تو ہم اس لیے پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ اپنی وابستگی ہم نے کی ہے کہ یہ اگر آپ مسلم ہیں تو مسلم لیگ میں تو لہٰذا ان سب چیزوں سے انسپائر ہو کے تو میں نے مسلم لیگ نون کو جوائن کیا. اور الحمدللہ جو توقعات لے کے آئے تھے اس سے کئی بڑھ کے یہ معاملات ہو رہے ہیں. شوکت بٹ صاحب ہمارا بڑا روشن ستارہ ہے. وہ ہمارے بھتیجے ہیں، ہمارے لیڈر بھی ہیں، ہمارے بھائی بھی ہیں اور انتہائی پازیٹیو ذہن کے مالک ہیں. سہیل شوکت بٹ صاحب انتہائی، اور جو بھی کام ہم اپنا اجتماعی کام لے کے ان کے پاس گئے ہیں آج تک انہوں نے بھی ہمارے سارے کام کروائے ہیں اور بڑا حوصلہ افزا ان کی رپورٹ رہی ہے. اور جب وہ ہمارے علاقے میں ایم این اے تھے اور ہماری کانسٹیٹیوسی میں بعد ازاں وہ ایم پی اے منتخب ہوئے، انہوں نے بھی بڑا دل لگا کے کام کیا. جو پہلا اسٹیڈیم بنایا ہمارا گاؤں کا وہ سہیل شوکت بٹ صاحب نے بنوایا ادھر، اور پی سی سی کروائی ہیں ادھر گلیاں سڑکیں، وہ سہیل شوکت بٹ صاحب کے دور میں ہوئی ہیں. ایسے جی ہماری سی ایم صاحبہ جو ہے نا وہ انہوں نے ایک ریکارڈ قائم کر دیے ہیں صفائی کے لحاظ سے. یہ ہم گاؤں پڑھانا کے اس وقت کھڑے ہیں لوگ ہمارے مسلم لیگ نون کے، یہ ہم اپنے منہ کی بات نہیں کہہ رہے، گاؤں سے کسی آدمی کو پوچھ رہے ہیں. اپ ٹو مارک صفائی کا نظام آج تک نہیں کوئی چلا سکا جو سی ایم صاحبہ نے یہ پروگرام دیا ہے. اس کے علاوہ تھڑوں پہ جو قبضہ گروپ تھے اور تھڑے لگا کے آگے بیٹھ جاتے تھے ان کو ہٹوایا گیا ہے. اور جو قبضہ گروپ تھے اوور ہال ان کی بھی سرکوبی ہو رہی ہے سی ایم صاحبہ کے دور میں. اور پولیس کی بڑی اصلاحات بی بی صاحبہ نے کی ہیں. تو ہم اپنی سی ایم صاحبہ سے انتہائی مطمئن ہیں کہ وہ 100% اپنا کارکردگی دے رہی ہیں. الحمدللہ وہ ایک اپنے منجے ہوئے باپ کی منجی ہوئی سیاستدان ہے، اس لیے ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ہم اپنی سی ایم صاحبہ کو. اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی سی ایم صاحبہ کے دست و بازو ہیں، ان کی بیک پہ لوہے کی دیوار کی طرح انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کھڑے رہیں گے. اور بدل رہا ہے، فضا بدل رہی ہے. جو پروگرام یہاں پہ فطران خان نے شروع کیا تھا، عمران خان کے دور میں شروع ہوا تھا کہ نوجوانوں کے ذہنوں میں زہر گھولنا، انہیں ماں باپ کے خلاف کرنا، انہیں بڑوں کے خلاف کرنا، انہیں گالی گلوچ کی کلچر پہ لگانا اور خالی باتوں پہ لگانا، اب عملی طور پہ انشاءاللہ تعالی سینیریو تبدیل ہو رہا ہے ملک پاکستان کا بھی. اور موجودہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف اور ہمارے وزیر اعظم یا محمد شہباز شریف صاحب ان کی قیادت میں اب جو ہم نے ابھی مارکے حق جنگ جیتی ہے انڈیا کے خلاف، ہم بارڈر کے رہنے والے ہیں. یقین کریں یہ ہماری پیدائش سے لے کے اب تک ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ جو ادھر اتنی بڑی کامیابی ہوئی کہ ہم نے انڈیا کے دانت کھٹے کر دیے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ان کی قیادت میں. کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ تمیم نقیبی، لاہور. ہم پہ جو بھی ہوا ہم نے جو بھی سہا نہ رکے